दियो रहनुमा हमारे उलमा, हो कभी दरपेश जो कोई मसला, पूछ ले हाजिर हो हम इनकी बारगाह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, मदनी चैनल के नाज़रीन, सिलसिला आप देख रहे हैं दारुल इफ्ता अहले सुन्नत स्पेशल मवेशी मंडी। और इस प्रोग्राम की खुसूसियत ये है कि हमारे होंगे सवालात और हमारे मुफ्तियान कराम के होंगे जवाबात। आपने हमारे साथ रहना है। आइए हम हमारे मुफ्ती साहब की तरफ बढ़ते हैं। ईद कुर्बान, ईद कुर्बान, ईद आई हर तरफ कुर्बानियों की धूम है, ईद आई हर तरफ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। तबीयत ठीक है आपकी? मुफ्ती साहब कैसे हैं? खैरियत से हैं? अल्लाह आपको सलामत रखे, अल्लाह बरकतें अता फरमाए। सिलसिला कर रहे हैं दारुल इफ्ता अहले सुन्नत स्पेशल मवेशी मंडी और सवालात और जवाबात का सिलसिला है। आइए हम सिलसिले की तरफ बढ़ते हैं। आइए मुफ्ती साहब। मुफ्ती साहब अभी कैटल फार्म में मौजूद हैं और इस फार्म के माशाल्लाह ओनर भी हैं इरफान भाई, इनसे भी गुफ्तगू करते हैं। हमारे मुफ्ती साहब से अगर कोई सवाल करना चाहें इरफान भाई। मुफ्ती साहब आ गए, यही बड़ी मेहरबानी है उनकी हमारे पास। बस दुआओं के तलबगार हैं हम इनकी। अल्लाह अल्लाह आपको सलामत रखे, अल्लाह बरकतें अता फरमाए। अच्छा मुफ्ती साहब, बाज़ ऐसे भी होते हैं कि लेने की नीयत नहीं होती है लेकिन आते हैं, तफरी करते हैं। अच्छा ये अगर 20 लाख का जानवर है ना तो वो उनको पता है इनको लेना नहीं है, लेकिन वो क्या करते हैं कि 10 लाख की ऑफ़र दे के चले जाते हैं। अच्छा फिर उनको ये भी पता है कि 10 लाख की ये इसकी कीमत नहीं है, ये है 20 लाख का जानवर। अच्छा बाज़ ऐसे तफरी के लिए आते हैं, तो उनके लिए क्या मैसेज है मुफ्ती साहब? देखें, ख़रीद व फ़रोख्त के जहाँ तक मामलात हैं, इसके अंदर धोखाधड़ी नहीं होनी चाहिए। अगर आपका वाक़ईतन ख़रीदने का इरादा है तो बिल्कुल आप इजाब कबूल यानी ऑफ़र करें, वहाँ से एक्सेप्ट होता है, सौदा बनता है। लेकिन अगर आपका ख़रीदारी का बिल्कुल इरादा नहीं है, सिर्फ इसलिए कि थोड़ा सा शुगल मेला हो जाएगा तो तफरी करेंगे, तो ये अमल दुरुस्त नहीं है। दुरुस्त नहीं है। ऐसे लोग भी आते हैं यहाँ पर? बहुत ज़्यादा आते हैं, ऐसे तो मिकदार ज़्यादा है। यानी वाक़ईतन जो ख़रीदना चाहते हैं ना तो वो बिल्कुल आगे रेट लगाएं, एक्सेप्ट ऑफ़र करेंगे, हम इतना रेट लगा सकते हैं। लेकिन जिसको ख़रीदना नहीं है, बस शुगल मेला करना है, वीडियो बनानी है और कुछ भी करना है, उसके बाद वो चले गए। तो अब तो मेरे ख़्याल में शायद अगर बहुत ज़्यादा ऐसे लोग आते होंगे हमारे इरफान भाई के पास, तो ये मुमकिन है बहुत सारे चेहरे या इब्तिदाई गुफ्तगू से भी अब ये इतने एक्सपर्ट हो गए होंगे कि इन्होंने सौदा नहीं करना, और फिर से पता चल जाता। ईद कुर्बान, ईद कुर्बान, ईद आई हर तरफ कुर्बानियों की धूम है, ईद आई हर तरफ। अच्छा मुफ्ती साहब, अगर कोई एक शख्स जानवर खरीद लेता है, यानी मसलन 1 साल पहले उसने नीयत कर ली कि मैं कुर्बानी के लिए जानवर मैंने खरीदा है, अच्छा अब मुझे एक और जानवर पसंद आ गया, तो क्या वो उसको कुर्बान करेगा या जो पहले लिया है जिस नीयत से उसको कुर्बान करेगा? ये देखें, जो कुर्बानी की नीयत से जानवर किसी ने अगर ख़रीदा है, अब ख़रीदने वाले 2 तरह के लोग होते हैं। कुछ वो होते हैं कि जिन पर शरन कुर्बानी लाजिम नहीं है, यानी वो निसाब की उस कैटेगरी में नहीं आते, लेकिन शौक़ से बैल वो कम मिलाते हैं, बकरा दुम्बा कुछ भी उन्होंने ले लिया, तो अब उस पर तो उसी जानवर की कुर्बानी लाजिम है जिसकी नीयत की है। जी हाँ। अच्छा, दूसरा तबका ज़्यादा जिनकी नुमाइंदगी आपने करके सवाल किया कि जो मालदार हैं और अच्छे खासे मालदार हैं, अब अगर उन्होंने एक जानवर ख़रीद लिया, चाहे पहले ख़रीदा या अभी कुर्बानी के दिनों में ख़रीद लिया, अब अगर उनको कोई पसंद दूसरा जानवर आता है तो तब्दील करना उनका सिर्फ उसी सूरत में जायज़ होता है कि जब उससे आला किस्म का जानवर लेकर आए। अच्छा, यानी मिसाल के तौर पर 10 लाख का जानवर ये है जानवर, और कितनी कीमतें हैं इनकी डिमांड तो हम कर रहे हैं 10 लाख 10 लाख रुपए की। अगर वो 10 लाख की नीयत करके मैंने ले ली, 8 लाख का ले गया बिलफर्ज, ठीक है, अब वो 8 लाख का ले गया, अब उसका इरादा है कि जानवर मैं बदलूं, तो अब उसे या तो ये कि भाई वो 9 लाख का 10 लाख का उससे आला कोई जानवर लेकर आए। ये नहीं हो सकता कि किसी ने 8 लाख का जानवर लिया हो, अब कहे कि इसको मैं बेच दूं और मैं अब 6 लाख का ले लूं, बिल्कुल, यानी वो बेच दूं 6 लाख लूं, 2 लाख अपने बचा लूं, तो ऐसा नहीं हो सकता। और ऐसा भी नहीं है कि उसी की मिसल उसी की बराबरी का ले ले, उससे आला में बदलना, यानी वो बेचकर उससे अच्छा लेना चाहता है। और कई लोग ऐसे होते हैं पहले अपनी एक डिमांड या अपनी रेंज के मुताबिक लेकर आ गए, मगर फिर उनका ज़हन बनता है कि और ऊपर का जानवर ले लें,
تو وہ تبدیلی کرنا جائز ہوگا. بالکل. اچھا مفتی صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ اگر گاڑی سے اترتے وقت اگر کوئی دم اگر کوئی پھنس جائے یا ایسا کوئی سلسلہ ہو کہ وہ دم کٹ جائے یا وہ ایسا زخمی ہو جائے کہ بالکل سمجھے کہ وہ آدھی دم رہ جائے, تو کیا اس کی قربانی ہو جائے گی؟ قربانی کے اندر جانور کا جو ہے نا جیسے کان سلامت رہنا چاہیے, اسی طرح دم میں بھی عیب نہ ہو. صحیح ہے. ان چیزوں کا ہمیں خیال رکھنا چاہیے. اچھا دم کے اندر جیسے بال ہیں نا, دم کے اندر جو اس جانور کے بال اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں تو یہ بال دم میں شامل نہیں ہیں. دم اس چیز کو کہتے ہیں جو اوپر سے نیچے تک جو گوشت ہڈی جس کے اندر ہے وہ حصہ دم کہلاتا ہے. تو وہ حصہ دم کہلاتا ہے. یہ جو بال ہیں یہ دم میں شامل نہیں ہیں. صحیح ہے. اچھا جانور کو جب ہم اپنے علاقے میں اتار رہے ہوتے ہیں تو وہاں اس چیز کا لوگ عام طور پہ خیال نہیں کرتے کہ اتارنے والی جگہ کیسی ہو. تو وہ جانور کو نارمل فرش پہ, گلی میں, روڈ پہ ڈائریکٹ جمپ کرواتے ہیں. تو اس جمپ کروانے کے اندر ایک نقصان کیا ہوتا ہے کہ جانور اب چونکہ جس بھی ڈالے میں, سوزوکی میں, جس بھی گاڑی میں آپ نے اس کو رکھا ہوتا ہے تو اس کے اندر ظاہر بات ایک پنجرہ ہوتا ہے جو جانور کو محفوظ رکھتا ہے. تو کبھی کبھار جانور نیچے اترنے کے لیے تھوڑا سا وہ گھبرایا ہوا ہوتا ہے تو دم اوپر نیچے بھی اس کی ہل رہی ہوتی ہے. تو کبھی ایسا بھی ہوتا ہے اور ایسے کیسز بھی مطلب دارالفتہ میں آ چکے ہیں کہ جانور نے جب نیچے جمپ کی تو اس کی دم سوزوکی یا گاڑی میں اٹک گئی تھی. اب اتنا ہیوی ویٹ جب نیچے آئے گا تو دم اس کو روک نہیں سکتی, وہ دم ہی گاڑی کے اندر آدھی لٹک گئی اور جانور نیچے اتر گیا. اب یہ جو آدھی دم اگر جانور کی کٹ گئی تو اب اس جانور کی قربانی نہیں ہوگی. اچھا عبد الرحمن بھائی ایک دفعہ ایسا ہوا, آدھی دم یعنی بالوں کے علاوہ بال اس میں شامل نہیں ہیں, وہ دوسرا جانور لینا پڑے گا اس کے لیے. اب تو یعنی وہ قربانی کے قابل نہیں ہے. وہ ہے تو حلال لیکن اس کے ذریعے سب قربانی ادا نہیں ہوگی. اچھا اس کا اب ان کو جانور ریپلیس کرنا ہوگا, چینج کرنا ہوگا. اچھا ایک دفعہ ایسا ہوا عبد الرحمن بھائی کہ دارالفتہ میں باقاعدہ ایک آدمی قریبی رہتے تھے, وہ اپنے جانور کو چلاتے چلاتے لے کر آئے. اچھا دارالفتہ کے باہر انہوں نے اپنے جانور کو کھڑا کیا. ہم بھی آ کے دیکھنے لگے کہ بھئی یہ جانور, ایک شرعی مسئلہ کا پوچھ رہے تھے جیسے اس جانور کی آدھی دم جو ہے نا وہ اسی طرح کے کسی کیس میں کٹ گئی ہوگی. اب اس کو وہ دم جوڑ دی گئی, گم ایلفی جو بھی حل بیچنے والے نے جوڑی ہوگی. ایسا ہوتا ہے, اکثر ہوتا ہے. تو یہ سنگ کاٹتے ہیں, سنگ جوڑ دیتے ہیں, ایلفی سے چپکا. تو یہ جو خریدار تھا وہ خریدار قربانی میں جو جانور لے چکا تھا وہ مسئلہ پوچھنے کے لیے آیا کہ یہ جانور کی دم ایسی ہے, اس کی قربانی ہوگی یا نہیں. تو باقاعدہ جیسے اس جانور کی ہم دم دیکھ رہے ہیں اس کی دم بالکل نیچرل ہے اور یہ اپنی دم کو ہر طرح سے موڑتا ہے اور جہاں اس کو حاجت ہوتی ہے, ٹھیک ہے, پتہ چلتا ہے. اب وہ جو آدھی جو دم تھی نا وہ باقاعدہ جوڑی ہوئی تھی, گم یا کوئی ایسی چیز لگائی ہوئی تھی جس سے وہ چپکی ہوئی تھی. اب قربانی والے جو خریدار تھے وہ رات میں تو لے کر آ گئے اپنے جانور کو, لیکن جب دن میں دیکھا تو وہ دم جوڑی گئی تھی اور وہ آدھی دم ٹوٹی ہوئی تھی, کٹی ہوئی تھی جس کو جوڑا گیا تھا. تو جوڑ لینے سے وہ دم صحیح تو نہیں ہوگی, تو اس طرح وہ جانور قربانی کے قابل نہیں ہے. پھر ہم نے ان کو یہ جواب دیا کہ اب آپ کو جانور بدلنا ہوگا. تو یہ جو ہماری منڈی والے لوگ ہوتے ہیں ان کو اس چیز کا بھی خیال رکھنا ہے, چونکہ یہ ان کی ذمہ داری ہے کہ یہاں پر ماشاءاللہ سال ہر سال جن کا یہ کام ہے تو یہ اپنے جانور کو پالتے ہیں, اس کی حفاظت کرتے ہیں. اگر کسی جانور میں ایسا نقص آ جائے کہ جس کی وجہ سے وہ قربانی کے قابل نہیں تو لوگ بس اوقات ان کو اس جانور کا حجم اور اس کا چہرہ اور یہ بہت پسند آ رہی ہوتی ہے, بس توجہ ساری ادھر ہی تھی, دم کی طرف توجہ نہیں رہی یا کسی اور چیز کی طرف جس کا خیال رکھنا ضروری تھا نہیں ہوئی, اور وہ اس میں ایک ایسا ایپ تھا جس کی وجہ سے قربانی نہیں ہو رہی. تو اس طرح قربانی کا جانور بیچنے والے بھی اب ایک طرح سے دھوکہ دے رہے ہوتے ہیں. مفتی صاحب یہ بتائیے 2 لاکھ کا جانور لیا, ٹھیک ہے, اور یہ ایپ اگر ظاہر ہوا تو لازمی ہے کہ واپس ہی 2 لاکھ کا جانور لیں یا مثلا نارمل رینج کا بھی لے سکتا ہے وہ؟ اب دیکھیں اس کے لیے تو اب یہ جانور کو اب یہ جو بدل رہا ہے اس کی خوبی مزید اچھا جانور لینے کے لیے نہیں کر رہا. اچھا میں ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں آپ سے, آپ آئے ہیں تو اچھا ہے. کل ایک بندے آئے ہمارے پاس تو انہوں نے بولا کہ یار مجھے تو 2 دانت کا مطلب نہیں ہے, مجھے 24 مہینے پورے ہونے چاہیے. 24 مہینے کی قربانی ہوگی, 2 دانت کی نہیں ہوگی. یہ میرے کو سوال کا جواب چاہیے تھوڑا سا آپ سے. دیکھیں جو جانور میں جیسے بیل ہے, گائے ہیں, تو اس میں جو عمر ہے اصل تو عمر کا اعتبار ہے بالکل, اور عمر یہ ہے کہ اس کی 2 سال عمر ہے,
बिल्कुल कम अज़ कम 2 साल। बिल्कुल। अब इससे ज़्यादा उम्र होती फाबिया, तो 2 साल उम्र का मतलब यानी 24 महीने 24 महीने। बिल्कुल 2 दांत जो कहा जाता है वो तो इसलिए कि बतौर अलामत हमारे पास तो कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि जिससे कोई जानवर का सर्टिफिकेट बना हो तो हम कहें कि इसके 24 महीने 2 साल पूरे हो चुके हैं। बिल्कुल तो हमारे पास वो अलामत दांत ही है। बिल्कुल अब दांत जब दूध के गिर गए और दूसरे दांत आ गए, जिसे 2 दांत वाला कहते हैं या दोंदा जानवर कहते हैं, तो उस जानवर को कुर्बान किया जा सकता है। हाँ, अगर किसी के पास खुद पाला हुआ जानवर, बल्कि मैं आपसे सवाल करता हूँ, आपके तजर्बे हैं जानवरों के हवाले से, तो क्या ऐसा भी होता है 2 साल से पहले भी 2 दांत का? जी बिल्कुल होता है, यही तो मैं आप सर्च कर रहा हूँ। अच्छा, क्या हमारे कुछ जानवर 19 महीने में भी 2 दांत कर लेते हैं, कुछ जानवर 20 महीने में ये भी कर कैसे लेते कर लेते 2 दांत? हैं। असल में एक नस्ल आती है ब्राह्मण, वो अक्सर जानवर जल्दी दांत करता है, अच्छा, अमूमन इसकी निस्बत वो जानवर जो है वो दांत जल्दी करता है। जल्दी कर लेता है, यानी 2 दांत जो पहचान के लिए है एक, यानी उसमें कुछ ऐसा होता है कि वो 2 साल से पहले भी 2 दांत हाँ हो जाते हैं, बिल्कुल हो जाते हैं, 4 दांत भी हो जाते हैं 23 महीने में। 23 महीने में। अच्छा देखिए, मसला तो यही है, अब किसी को यकीनी है इसी सूरत में कि वो 24 महीने का नहीं है, 2 साल का नहीं है, तो जाहिर है फिर उसकी कुर्बानी नहीं होगी। हमें भी सेल नहीं करना चाहिए ना। बिल्कुल, बिल्कुल इसी यही सवाल का जवाब चाहिए ये आपसे। माशाल्लाह ये तो बहुत बहुत अच्छा आपका ज़हन। मसद इनका सीने में जो दर्द है ना, ये बहुत यानी मसद हर किसी में नहीं होता मुफ्ती यानी साहब। हर कोई तो ये कहेंगे ना भी ये 2 मुझे तो दांत है। बिजनेस से मतलब है ना, मेरा माल बिकना चाहिए। ऐसा आम तौर पे जो एक तजर्बा है, जो मुशाहदा है, ये बात मुझे पहले भी किसी ने बताई कि वो बकरे के जो बाहर फसलों में चरते हैं, जी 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 चाहे पहाड़ों पे इधर उधर जो भी होते हैं, बिल्कुल तो उनके दांत गिरते भी जल्दी हैं और आते भी जल्दी। बिल्कुल उनके दांत दूध के जल्दी गिर गए और दूसरे दांत जल्दी, बिल्कुल यानी वो साल से पहले भी 2 दांत का मुमकिन है बिल्कुल वो हो जाए। तो आज इन्होंने सवाल कर लिया गाय मुफ्ती बैल साहब। के बारे में भी कहा कि ये भी मुमकिन है। ये भी अभी दो इसने भी दांत एक निकाला है अभी। ये कितने लेकिन है- लेकिन है कितनी? एज कितने? इसकी एज होगी मेरे ख्याल से अराउंड 23 महीने के करीब। अच्छा अच्छा, हाँ, और इसने एक दांत तोड़ दी। इसके दांत दिखाना लेकिन इसका मतलब ये अभी 24 महीने के हो जाएगी, मतलब ये 24 बकरा ईद महीने तक के हो भी जाएगी, बकरा ईद तक हो जाएगी। लेकिन अभी देखो इन्होंने एक ही दांत निकाला अभी। हाँ, एक दांत है, तोड़ा है अभी, मतलब दूध का तोड़ा है। दूध का हाँ, तो दूध का तोड़ा अब दूसरे दांत आने जो है आने वाले। लेकिन ये इसकी एज ये बकरा ईद तक 24 महीने पूरी हो जाएगी, मतलब कि ये आपकी 4 तारीख की लगेगी ना अगले महीने की, इसमें ये 24 महीने की पूरी 24 महीने के ऊपर। पूरी हो जाएगी। आप लोग 2-2 साल भी पालते हैं, मतलब ऐसा होता है कि हम 5-5 साल भी पालते हैं। अच्छा, जैसे ये जानवर बछड़ा ले आना काला अबलग, ये मैंने 3-4 साल पाला हुआ है। कितने? 4 साल ये खुद ही पाला हुआ है मतलब? जी। मेरा तो पूरा ये अब 4 दांत का हो गया, 6 दांत का है 6 दांत का। जी। ये माशाल्लाह, ये देखें लग भी रहा है कि अच्छा ये कितने 6 दांत का ही है? जी 6। अच्छा ये मुफ्ती साहब, ये 6 दांत का जानवर की कुर्बानी? बिल्कुल, यानी ये जो कम से कम उम्र है जो गाय बैल बछिया बछड़े में, ये 2 साल हो। 2 साल हो ये कम से कम उम्र है, इससे कम उम्र के जानवर की कुर्बानी नहीं होगी। लेकिन जैसे कि माशाल्लाह इरफान भाई लेकर आए हैं जानवर को, और ये बता रहे हैं तकरीबन ये 4 साल से, मतलब ये 6 दांत का ही है। ये 6 दांत का है और 4 साल से माशाल्लाह 4 साल से ये पाल रहे हैं। तो ये जो जानवर है जो अपनी उम्र ज्यादा, यानी जितनी ज्यादा उम्र होगी उतना ही ज्यादा उसकी कुर्बानी अफजल है। 4 साल अफजल है यानी। जी जी। ये 4 साल से आपने बेचा नहीं? नहीं, ये बस शौक कर रहे हैं घर पे। तो ये इरफान भाई, ये आपकी कॉस्टिंग आउट नहीं हो जाती है? बहुत आप तो फिर लोग परचेज शौक करते हैं इतना महंगा जानवर? हाँ। अच्छा अभी जो देखा ये गया है कि लोग जो है ना वो 2 साल 2.5 साल तक मसद परचेजिंग है। अच्छा ये 6, जानवर की क्वालिटी भी होती है ना, जानवर पलने वाला कितना है, कितना नहीं पलने वाला। अच्छा वो हेल्दी के हिसाब से, खूबसूरती के हिसाब से भी देखा जाता है माशाल्लाह। अच्छा मुफ्ती साहब, मेरे सवाल का एक जवाब आप वो दें दोबारा कर। कि भाई अगर मिसाल के तौर पे 10 लाख का जानवर मैंने लिया, इलाके में मुझे लगे 12 लाख रुपए 13 लाख रुपए लगे, तो क्या मैं उसको सेल कर सकता हूँ मैं? भाई आपने कुर्बानी के लिए लिया था या नफा कमाने के लिए? नहीं, कुर्बानी के लिया लिए से भी। कुर्बानी के लिए तो उसका नफा कमाना जायज नहीं है, अच्छा नहीं सेल कर सकता? उसको यूं सेल नहीं करें। अलबत्ता अगर कोई शख्स उसे सेल करता है और वो गनी है, मालदार है, सही है। और वो चाहता है कि मैं इसे सेल कर दूं और अब जो भी नफा भी मुझे मिला है तो वो सब कुछ मिला के कोई अच्छा और लेकर आ जाऊं। अच्छा यानी अगर जैसे ये 10 लाख का के ख़रीद लिया, अब 10 लाख का 12 लाख का वहाँ बिक गया, तो ये नहीं कर सकते कि 2 लाख जेब में डालें। रदी अल्लाह ताला अन्हु बहुत ताजिर थे और ये साहब भी तिजारत में बड़ी महारत रखते थे।
नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें एक दिनार दिया कि बकरी लेकर आओ। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत हकीम बिन हिज़ाम रदी अल्लाह ताला अन्हु, बहुत ताजिर थे और ये साहबी तिजारत में बड़ी महारत रखते थे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें एक दिनार दिया कि बकरी लेकर आओ। तो ये जा रहे हैं, तो इन्होंने कहा कि बकरी भी लेनी है तो कुछ ना कुछ तिजारत ऐसी करूँ ना कि बकरी भी मिल जाए और पैसे भी बच जाएं। अब ताजिर थे, मंडी चले गए। जी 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 जी, उन्होंने एक बकरी ली, एक दिनार, सही है, फिर उसी बकरी को 2 दिनार में बेच दिया मंडी में ही। सही है, तो कितने दिनार आ गए? 2। दिरहम, फिर 1 दिनार की एक और बकरी ले ली। सही है, तो ये नबी पाक इस्लाम की बारगाह में आए कि ये बकरी भी लीजिए, अपना दिनार भी लीजिए, हाय, हाय। यानी आपका दिनार भी मैंने बचाया है और और बकरी भी आपको लेकर बकरी मिल गई। लेकिन हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो दिनार पास न रखा, फरमाया इसे सदका करो। उसकी वजह ये बयान की शारहीन ने, क्योंकि वो रकम, वो दिनार अल्लाह के नाम पर निकल गया। अब बकरी तो मिल गई थी, लेकिन हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस दिनार को फिर पास नहीं रखा, बल्कि उसे सदका करने का हुक्म दिया कि अब जो अल्लाह के नाम पे गया है तो वो अल्लाह के नाम पे ही हो। तो ये मैं इसी बात पे कि अगर हम जानवर कोई ले लेते हैं, अब इलाके में जाएं, लोग ऑफरें करते हैं, कई लोग मंडी नहीं आ पाते, तो वो वहीं 1 लाख 1.5 लाख ज़्यादा दे के कहेंगे कि हम आपसे ले लेते हैं। तो नफ़ा कमाना यूं इससे प्रॉफिट अपनी ज़ात के लिए ये जायज़ नहीं है। अगर कोई गनी शख्स उससे आला लेना चाहता है तो यूं कर सकते हैं। ईद कुर्बान, ईद कुर्बान, ईद आई हर तरफ कुर्बानियों की धूम है, ईद आई हर तरफ कुर्बान। इतना खूबसूरत जानवर है माशा अल्लाह। अच्छा मुफ्ती साहब ये बताइएगा कि एक आंख वाला जानवर भी कुर्बान हो सकता है, कुर्बानी हो सकती है इसकी एक आंख वाले की? एक आंख का मतलब अगर कोई जानवर एक आंख से काना है और एक आंख, हाँ हाँ, अच्छा, जानवरों में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब कुर्बानी का जानवर ख़रीदा जाए तो उसके कान देखने का, उसकी आंखें देखने का, ठीक है, इस चीज़ों की तरफ तवज्जो दिलाई है। तो अब जैसे आपका सवाल है कि किसी जानवर की एक आंख मतलब ज़ाय हो गई, ख़राब हो गई, जिसकी वजह से उसे नज़र नहीं आता, तो हमारे उर्फ में उसे काना या काना जानवर भी कहा जाता है। तो ये एक ऐब है, इस ऐब की वजह से इस ऐबदार जानवर की कुर्बानी नहीं होगी। एक नस्ल आती है हमारे, रेड एल्बिनो बोलते हैं या रेड आइज बोलते हैं, मुझे नहीं पता इतना। वो दिन की रोशनी में उसको कम नज़र आता है, दोनों आंखों से। दोनों आंखों से, या रात को कम नज़र आता है, मैं श्योर नहीं हूँ, दोनों टाइम में एक टाइम में उसको कम नज़र आता है, उसकी कुर्बानी जायज़ है नहीं है। आदमी शौक से खरीदते वो जानवर, सबसे महंगा बिकता है। रेड आइज होता है। ये हो सकता है इसके साथ ये इसकी खुसूसियत हो या ऐब हो? जैसे हमारे नॉर्मल इंसानों में होता है ना वो सूरजमुखी जिनको कहा जाता है, बिल्कुल यही है, तो वो जानवरों में भी इस तरह बिल्कुल प्योर वाइट होते होंगे। बिल्कुल बिल्कुल प्योर वाइट होते हैं, आंखें भी नीली होती है, वो दिन की रोशनी होती है ना, उसमें थोड़ा सा दम जाते हैं। अब इसके अंदर जानवर की नज़र कम हो गई, हाँ, तो इन जानवर की नज़र कम होने में अगर 1/3 तक नज़र अगर उसकी कमज़ोर है तो कुर्बानी हो जाएगी, अच्छा, और अगर यानी 33% तक अगर नज़र में कमज़ोरी आई है तो कुर्बानी हो इसका जाएगी। अंदाजा हम कैसे लगाएं? अब इसका पूरा किताबों में एक अंदाज़ा लगाया हुआ है कि अब आपने तो कहा दोनों आँखों की बिनाई, दोनों अगर दोनों आँखों की बिनाई इतनी कमज़ोर है तो फिर कुर्बानी नहीं होगी। लेकिन उलमाए किराम ने एक आँख कमज़ोर और दूसरी सही होने की एक अलामत तो ये बयान की है। जैसे जानवर को जब चारा, अभी आप तो अच्छी तरह जानते हैं कि जब जानवर चारा उसको दिखाया जाए तो एक डिस्टेंस होता होगा, इतने डिस्टेंस से जानवर को, 4 का डिस्टेंस है उनके चेहरे। यानी जानवर को चारा कितनी दूर से दिखता होगा, वो एक आपको अंदाज़ा है कि इतने दूर से अगर हम जानवर को, नॉर्मल आइज़ वाले को अगर हम चारा दिखाएं तो वो दौड़ता हुआ आ जाता है। बिल्कुल, तो उस पॉइंट को आप नोट कर लें, जहाँ जानवर खड़ा है उसको नोट कर लें। उसका रेशो निकाल। अब जो आँख उसकी सही है उससे आपने एक अंदाज़ा लगा लिया कि इतनी दूर से इसे चारा नज़र आ गया। अच्छा, अब उसकी वो आँख बंद कर दें जो सही है, और जो आँख उसकी सही नहीं है, यानी जजमेंट का उलमा ने तरीका बताया कि उसकी आँख टेस्ट करने का एक तरीका, तो अब उसको वहीं खड़ा रहने दें। अब चारे को देखें कि वो चारा उसको नज़र आ रहा है या नहीं। अगर नज़र नहीं आ रहा, जब चारा आप करीब लेकर आएंगे तो अब आप देखें कि उसको नज़र आने लगा और अब वो चारे की तरफ बढ़ना चाह रहा है, वो पॉइंट कौन सा है? तो जहाँ जानवर खड़ा था वहाँ से लेके जहाँ पहले आपने चारा रखा था और सही आँख से वो दिख रहा था, उसके दरमियानी फासले को आप नाप लें।
کہ کتنے فٹ ہے. مثال کے طور پہ اگر 30 فٹ کے فاصلے سے جانور کو چارہ نظر آ رہا تھا صحیح آنکھ سے, اور جو اس کی آنکھ خراب ہے یعنی کم نظر آ رہا ہوتا ہے, تو کم نظر آنے والی آنکھ سے آپ نے چارے کو قریب کرتے رہے یہاں تک کہ جہاں وہ جانور کھڑا ہے 22 فٹ کی مسافت سے وہ فاصلے سے اس کو چارہ نظر آنے لگ گیا, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کی نظر 1/3 سے کم کمزور ہے. اگر ہم چارہ قریب لاتے جا رہے ہیں اس کو نظر نہیں آ رہا, یہاں تک کہ جانور اور چارے کے درمیان اب 18 فٹ کا فاصلہ ہے, جبکہ پہلی صحیح آنکھ سے وہ دیکھ رہا تھا 30 فٹ کی مسافت سے چارے کو, بالکل, اور اب اس کو ہم 18 فٹ تک لے کر آ گئے چارے کو, اب اس کو نظر آ رہا ہے. تو اب ہم یہ دیکھیں گے کہ یہ 10-12 فٹ کا فرق آ رہا ہے, تو یہ 30 فٹ کی جو مسافت تھی, فاصلہ تھا, اس کے اندر یہ 12 فٹ 1/3 سے زیادہ ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا اس کی یہ والی آنکھ زیادہ خراب ہے. تو جب 1/3 سے زیادہ نظر کمزور ہو جائے تو پھر وہ قربانی کے قابل نہیں ہوتا. اچھا مفتی صاحب یہ بتائیے گا کہ ایک جانور کی کھال خود استعمال کر سکتے ہیں, یعنی اس کو تیار کر کے خود گھر میں فریم وغیرہ لگا کے یا کوئی چیئر وغیرہ پہ رکھ کے خود استعمال کر سکتے ہیں, یا ضروری ہے کہ ہم کسی کو دیں؟ دیکھیں جانور کی جو کھال ہوتی ہے اس کا حکم وہی ہے جو جانور کے گوشت کا حکم ہے. گوشت ہم خود بھی کھاتے ہیں, بالکل ایسا ہی, گوشت ہم تقسیم بھی کرتے ہیں, ایسا ہی. تو کھال کا بھی یہی حکم. کھال اگر خود رکھنا چاہے, جو آپ نے کہا کہ اس کو خشک کر کے اپنے گھر میں استعمال میں لیا, بالکل تو کر سکتا ہے, یہ جائز ہے. اچھا بکری کا تو سنا تھا کہ وہ عاجزی وغیرہ, ٹھیک ہے, بکری کو, گائے کو, جس کی بھی کھال ہو, قربانی کے جانور کی جو کھال ہے, اگر آپ خود اسے خشک کر کے گھر میں کسی بھی استعمال میں لاتے ہیں, جیسے پہلے زمانے میں لوگ لاتے تھے اپنے پانی بھرنے کے, مشکیزیں بناتے, کچھ اور چیزیں بناتے, تو یہ جائز ہے. اچھا اسی طرح کسی اور کو دے دیا, آپ کسی کو بھی تحفے میں کھال دے دی, تو وہ بھی اسی طرح وہ کر رہے ہیں, رکھ رہے ہیں یا کچھ اور ہے, تو وہ بھی جائز ہے. ٹھیک ہے, لیکن ہمارے یہاں اس طرح کچھ رکھتے نہیں ہیں, نہ کچھ چیزیں تیار ہوتی ہیں, تو اس لیے ہم کہتے ہیں کہ ان کے ذریعے ثواب کمائیں اور اللہ کی راہ میں دیں. غربا کو دے دیا, مساجد, مدارس, کہیں بھی نیکی کے کاموں میں آپ نے وہ کھال خرچ کر دی, تاکہ اس کا بھی آپ کو اجر اور ثواب ملے. عید قربان, عید قربان, عید آئی ہر طرف قربانیوں کی دھوم ہے, عید آئی ہر طرف قربانیوں کی دھوم ہے, نہ کرے واجب ادا جو وہ بڑا محروم ہے, بڑا محروم ہے. عید قربان. اس وقت ہم مویشی منڈی میں موجود ہیں. سلسلہ آپ دیکھ رہے ہیں دارالفتہ اہل سنت اسپیشل مویشی منڈی, اور ہمارے ساتھ ہمارے مفتیان کرام موجود ہیں, اور ہمارے حاضرین میں سے کچھ سوالات کی ہم سلسلہ کرتے ہیں. ہمارے مدنی چینل کے ناظرین کے سامنے سوال کریں مفتی صاحب سے. جی صاحب, مجھے سوال یہ ہے کہ اگر قربانی لا جانور گنی بھی نہیں ہوتا, صحیح ہے, گرمی کے کارن یا کوئی بھی وجوہات کی وجہ سے جانور مری بھی نہیں, تو اللہ نہ کرے ایڈو تھیے, تو بچ ان کے بارے میں کرو ترکیب ہے. اچھا مفتی صاحب یہ سوال یہ کر رہے ہیں کہ جانور ہم نے خرید لیا قربانی کی نیت سے, اور راستے میں یا کہیں گھر پہ جا کر جانور مر جاتا ہے, تو کیا قربانی ہماری ہو جائے گی؟ نہیں, جانور کے مر جانے سے قربانی تو نہیں ہوتی, واپس قربانی وہ ایک نقصان تھا جو ہو گیا. اللہ, کیونکہ قربانی کا جو وقت ہے اور قربانی کی جو شرائط ہیں اس کے مطابق ہی ذبح کریں گے تو ہی قربانی ادا ہوگی. اب دیکھا جائے گا کہ وہ شخص جانور خریدنے کے بعد بھی وہ غنی مالدار ہی میں شمار ہوتا ہے, صحیح ہے, یا ایک بعض اوقات ہوتے ہیں نارمل ہوتے ہیں کہ جن پہ قربانی واجب ہی نہیں ہوتی, وہ جوڑ توڑ کر کے بس جانور لیتے ہیں, اس کے بعد ان کے پاس طاقت ہی نہیں ہے, اس پہ نیا جانور لازم نہیں ہے, قربانی نہیں ہوگی, بس اس کا جانور مر گیا, یعنی مثلا اب وہ نیا جانور نہیں لے سکتا, اس نیا جانور اس پہ واجب نہیں واجب نہیں کہ وہ اب نیا لے یا کہیں سے قرضہ لے تو وہ جانور لائے. ایک یہ مالدار شخص جو صاحب نصاب والا ہے, یعنی جس نے جانور لے لیا لیکن اب بھی جانور کے جانے کے بعد ایسے نہیں ہوگا کہ وہ زیرو آ گیا اور اس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے کہ جانور نہیں, تو اس پر نیا جانور لینا یا اپنے حصے کے لیے کسی بھی جانور میں ایک حصہ اپنا واجب ادا کرنے کے لیے حصہ ڈال لینا یہ ضروری ہے. ہاں یہ ضروری نہیں ہے مثلا 4 لاکھ کا جانور لے کے جا رہا ہے, 5 لاکھ کا لے کے جا رہا ہے, اب وہ جانور مر گیا بالفرض, بالکل, اب یہ اس پر واجب یا یہ ضروری نہیں ہے کہ دوبارہ بھی 5 لاکھ کا لائے, کیونکہ اس نے پہلے جانور سے کوئی نفع نہیں کمایا, اس نے پہلے, اور اس کا قصور بھی نہیں, جانور ہو جاتے ہیں کبھی ایسے معاملات ہو جاتے ہیں جانور, تو اب اسے چاہیے کہ وہ یا نیا جانور لائے, بالکل, اسی طرح کا لانا چاہے تو منع نہیں ہے, اچھی بات ہے لے آئے, لیکن اس سے کم پیسوں کا لانا چاہے تو بھی ٹھیک ہے,
اور اگر یہ گنجائش بھی نہیں ہے، وہ کہتا میں جانور نہیں لاؤں گا، تو بھئی کسی بھی جانور میں اپنا حصہ رکھ کے اپنی قربانی کا واجب ادا کر دیں. بالکل صحیح. جتنے گھر جو بھی انہوں نے جتنے حصے گھر کے ہیں تو وہ حصے لے کے قربانیاں کر دیں، تو قربانی اس پر واجب رہے گی. جانور مرنے کے بعد بھی اگر وہ مالدار ہے اور وہ صاحب نصاب ہی ہے تو اس پر قربانی لازم رہے گی. اچھا اب مفتی وہ چاہے نیا جانور لائے یا حصہ بک کرائے. مفتی صاحب مجھے یہ بتائیں کہ صاحب نصاب اس کے اوپر جس کے اوپر قربانی واجب ہے اس کو قربانی کرنی ہے، لیکن اس کے بعد کیش پیسہ نہیں ہے، ٹھیک ہے، ہاں اس کے بعد گولڈ ہے، گھر ہے، اس کے مقصد وہ صاحب نصاب ہے، ٹھیک ہے، اب اس کے بعد کیش نہیں تو اس کے لیے کیا حکم ہے؟ دیکھیے قربانی واجب ہونے کے لیے رقم کا پاس ہونا، کیش اماؤنٹ ہونا ضروری نہیں ہے. صحیح ہے، یعنی سونا، چاندی، کرنسی، پرائز بونڈ، اسی طرح بعض Property بھی ہے. پراپرٹیز، بعض لوگوں کے پلاٹس وغیرہ ہوتے ہیں حاجت سے زائد ہیں، صحیح. ٹھیک ہے. اب ہاتھ میں اماؤنٹ نہیں ہے تو قربانی ان کے اوپر واجب ہو جائے گی. اب چاہے گولڈ فروخت کرنا پڑے، پرائز بونڈ کا کو کیش کرا دیں، یا پراپرٹی کو آگے سیل کر دیں، یا کسی سے قرضہ لے لیں، تو قربانی جب واجب ہو جائے تو قربانی ادا کرنا یہ ضروری ہوتا ہے. کیش ہونے نہ ہونے سے قربانی کا کوئی تعلق نہیں. یعنی اس کے بعد گولڈ ہے تو وہ گولڈ بیچے، گولڈ پراپرٹی ہے تو پراپرٹی بیچے، لیکن قربانی کرے. قربانی کرنی ہوگی، یا یہ کہ کسی سے ادھار مل سکتی ہے رقم تو ادھار لے لیں. لیکن مفتی صاحب گولڈ تو ہم نے گولڈ تو جانور والے سے ہی ادھار میں لے لیا جانور. بالکل آپ یوں بھی، لیکن گولڈ تو ہم نے بچے کے لیے رکھا ہے نا مفتی صاحب. ہاں تو جانور کیش اماؤنٹ سے جس طرح لوگ خریدتے ہیں، اسی طرح جانوروں کو آپ نے ادھار لے لیا جس کی انسٹالمنٹ بنا لی، ہاں یہ اور آپ نے اگلے سال 6 مہینے کے اندر انسٹالمنٹ ادا کر دی تو یوں بھی قربانی کر سکتے. جو ہے نا، میں یقین کریں ایسے بھی ہیں کہ لوگ کہتے ہیں ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے، لیکن حساب لگانے کے لیے جاتے ہیں نا، پراپرٹی بھی ہے، گولڈ بھی، ہاتھ میں کیش نہیں ہے، لیکن کہتے ہیں ہمارے پاس نہیں قربانی واجب. ہاتھ تنگ ہے، ہاتھ تنگ ہے، پیسے کیش نہیں ہے، لیکن پراپرٹی بھی ہے، گولڈ بھی ہے. اچھا گولڈ بیچ دیں، نہیں ہم نے اپنی بچی کے لیے رکھا ہوا ہے. اچھا پراپرٹی وہ تو ہمارے پتہ نہیں کب کی ہے، ہم تو فیوچر کے لیے رکھا ہوا ہے، لیکن قربانی نہیں کرنی ہے. قربانی دیکھیں جب واجب ہے تو اس کی ادائیگی کرنی ہوگی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو صاحب استطاعت ہو اور قربانی نہ کرے، فرمایا وہ ہماری جائے نماز کے قریب نہ آئے، یعنی عیدگاہ میں بھی نہ آئے. تو اب اس سے اندازہ لگا لیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کسی سے رخ پھیر لیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پاس کسی کو نہ آنے دیں، تو یہ اس مسلمان کے لیے کتنا لمحہ فکریہ ہے، کتنی بڑی محرومی ہے. تو اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ جو قربانی واجب ہونے کے باوجود قربانی نہیں کرتے تو وہ باقاعدہ اس عمل کو ترک کرنے کی وجہ سے گناہ گار ہوتے ہیں. تو لہذا قربانی خوش دلی کے ساتھ کرنی چاہیے. ایک سوال یہ بھی ہے کہ اکثر اوقات ایسا ہوتا ہے کہ کوئی کہتا ہے کہ پکا کھیرا اس کی قربانی ہو جائے گی. ویسے تو لازماً 2 دانت ہونا ضروری ہے اس کا، جیسے ابھی بھائی نے بتایا 24 مہینے کا ہونا ضروری ہے. اب وہ کہتے ہیں بیچنے والا بھی کہ بھائی پکا کھیرا اس کی قربانی ہو جائے گی، تو اس کے حوالے سے کیا ہے؟ دیکھیں عمر کا تو اعتبار ہے، عمر 2 سال ہونا اس کی ضروری ہے. اب یہ 2 سال کا ہمیں پتہ کیسے لگے گا؟ وہ دانتوں کی پہچان سے ہوگا. پکا کھیرا ہونا یہ اگر تو آپ نے گھر میں پالا ہوا ہے، یا آپ کے پڑوسی یا کسی ایسے شخص کے پاس جانور کھڑا ہوا ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ پچھلے سال یعنی اس سے پچھلے سال یہ تھا، پھر پچھلے سال بھی تھا، اب عید آ رہی ہے، تو آپ کہیں گے ٹھیک ہے ہم دانت کا، پھر آپ نے بھلے نہیں دیکھا، دانت کھیرا ہو کچھ بھی ہو، آپ کا گھر کا ہے، یعنی یقین ہے آپ کو کہ 2 سال عمر ہو گئی، اب آپ قربان کر سکتے ہیں. لیکن عام اگر منڈی میں کوئی بیپاری کہتا ہے، دیکھو اس کو تو اپنا سامان بیچنا ہے، اپنا مال بیچنا ہے، تو ہم اپنا پیسہ خرچ کر رہے ہیں، تو ہم ایسے شخص کی بات پر کیوں یقین کریں اور نہ ہم شک میں اپنی قربانی کو معاملات کو ڈالیں. جو ہمارے پاس پیمانہ ہے، ہمارے پاس جو پہچان کا ایک طریقہ ہے وہ یہ دانتوں کے ذریعے ہے، اور باقی 2 سال عمر ہونا یہ بیسک شرط ہے. اچھا مفتی صاحب یہ جو جھاگ ہوتی ہے منہ سے جو نکل رہی ہوتی ہے، اچھا بعض اوقات ہم نے اونٹ کا بھی دیکھا ہے کہ یہ کئی گھنٹوں تک وہ چبا رہے ہوتے ہیں، تو وہ کیا پاک ہوتی ہے ناپاک ہوتی ہے؟ بعض اوقات وہ اوپر سے لٹک کے نیچے بھی گر رہی ہوتی ہے، کپڑے پہ بھی لگ رہی ہوتی ہے، تو اس کا کیا حکم ہے؟ جانور کی ایک عادت ہے، جو بھی چوپایا ہے نا، اس کی ایک عادت ہوتی ہے کہ وہ چارہ کھا لینے کے بعد، ٹھیک ہے، جب وہ چارہ اس کا معدے میں پہنچ جاتا ہے تو وہاں سے پھر وہ ریٹرن اپنے منہ میں لے کر آتا ہے، اور منہ میں لانے کے بعد اس کو بس چلاتا رہتا ہے زبان سے، جو اس کی جھاگ بھی بن رہی ہوتی ہے، وہ جھاگ منہ میں پھیلی ہوتی ہے، بعض اوقات وہ ٹپکتی بھی رہتی ہے. تو چونکہ وہ جو اس نے چارہ کھایا تھا وہ چارہ اس کے اسٹومیچ میں، معدے میں جا چکا ہوتا ہے، وہاں جانے کی وجہ سے اب ہو گیا ناپاک.
नापाक हो गए। नापाक होने के बाद अब ये जो चौपाए होते हैं ये इनको कुदरती तौर पे अल्लाह ताला ने एक वो दिया है कि इससे इनकी सेहत का भी एक ताल्लुक होता है, तो वो खाना हजम करने में भी मुआविन होता है, तो वो रिटर्न मुंह में आता है, लेकर आते हैं और उसको फिराते हैं, तो वो जो झाग होता है वो नापाक है। नापाक होती है। तो अब इसी तरह उन झाग वाले मुंह से गिरने वाली जो रतूबत है, झाग है, तो वो भी नापाक होता है। तो उसको जो भी जानवर के पास उसको चारा खिला रहा है या उसको प्यार कर रहा है तो उसे इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि अगर उसके जानवर के मुंह पे प्यार करने की सूरत में वो झाग हाथ पे लग गया तो हाथ नापाक हो गए, अगर कपड़े पे लग गया तो कपड़ा नापाक हो गया। तो इन चीज़ों का ख्याल रखना ये ज़रूरी है। इसी तरह बाज़ औक़ात जानवर जैसे ख़रीदार आते हैं जानवर को देखने के लिए और उसका मुंह खोल रहे होते हैं और उस वक्त वही उस वक्त उसके मुंह में वही लुआब जो झाग होता है, इसको एक इसका नाम इसको जुगाली भी कहते हैं। जो तो ऊँट ज्यादा करते हैं। ऊँट हो गए या चौपाए जो करते हैं, तो जुगाली से निकलने वाला जो झाग है, अब अगर दांतों को चेक करने में वो हाथों में लगता है तो हाथ नापाक होंगे, इन हाथों को पाक करना होगा। अच्छा, ये जो नजासत होती है ये नजासत गलीज़ा है, यानी इसका अगर दिरहम के बराबर हिस्सा अगर कपड़ों पे लगा झाग इस जुगाली वाले झाग का तो नमाज पढ़ना नाजायज़ है, इस कपड़े को पाक करना वाजिब है। और अगर दिरहम से ज़्यादा मिकदार में लग गया तो अब उस कपड़े को पहन के नमाज नहीं होगी, उसको पाक करके कपड़ों को फिर नमाज पढ़ना होगी। और अगर एक आध टप का कतरा लग गया था तो नमाज तो हो जाएगी, लेकिन उस कपड़े को धोना फिर भी ज़रूरी होगा नमाज के अलावा। ये नहीं कि हम उस कपड़े को हम वॉशिंग मशीन में डाल दें, दीगर कपड़े भी नापाक हो जाएंगे। जी मदनी चैनल के नाज़रीन, इस वक्त हम मवेशी मंडी में मौजूद हैं। हमारे साथ इरफान भाई, माशाल्लाह अल्लाह इनको जज़ाए खैर अता फरमाए, और हमारे साथ मुफ्तियान कराम तशरीफ़ फरमाए, अल्लाह इनको मज़ीद बरकत अता फरमाए। हम एक और फार्म की तरफ बढ़ते हैं, आपने हमारे साथ रहना है। ईद कुर्बान, ईद कुर्बान, ईद कुर्बान, ईद कुर्बान, ईद आई हर तरफ कुर्बानियों की धूम है, ईद आई हर तरफ कुर्बानियों की धूम है, ना करे वाजिब अदा जो वो बड़ा महरूम है, बड़ा महरूम है। जी मुफ्ती साहब, माशाल्लाह इतना खूबसूरत जानवर है, ये भी गाय हैं और ये भी गाय हैं, और हमारे ये मदनी रज़ा से भी मसद बहुत छोटी है, तो इसके कितने हिस्से हो मुफ्ती साहब? ये 7 हिस्से होंगे या एक हिस्सा होगा? देखिए गाय हैं माशाल्लाह, बैल गाय जो भी, तो ये कुर्बानी के जो काबिल कुर्बानी की शराइत के मुताबिक, तो वो चाहे बड़ा बैल हो, छोटा हो, बड़ी गाय हो, छोटी गाय हो, इससे फ़र्क नहीं पड़ेगा। कुर्बानी की शराइत के मुताबिक है, उम्र उसकी पूरी है तो उसमें 7 हिस्से होंगे। सही है। अब ये गाय के अपने बाद की नस्ल होती है, अब वो क्या कहलाती है जमील साहब? गिनी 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 कहते हैं, खास गिनी तौर पर इसी तरह ही कुछ बोलते हैं कि जिसमें वो जैसे बकरों में ना टेढ़ी बकरा, हाँ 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 हाँ, वो बकरों में भी बाद बकरे बहुत कद निकाल जाते हैं, बाद बकरे छोटे होते हैं, तो इसमें फ़र्क नहीं है। अगर वो जानवर शराइत के मुताबिक पूरा है, यानी 2 साल का, जैसे ये बैल गाय तो 2 साल, ये 2 साल का है ये। तो अब अगर 2 साल उम्र पूरी और उसके मुताबिक, तो इसमें भी बिल्कुल 7 ही हिस्से होंगे। अच्छा, लेकिन गोश्त तो कम है यानी इसका। ज़्यादा से ज़्यादा 7 हिस्से होंगे, ऐसा नहीं है कि इसको हम ये कहें कि इसमें 2 हिस्से 3 हिस्से होंगे। हाँ, अलबत्ता कोई अगर एक ही आदमी अपनी तरफ से ज़बा करना चाहे तो कर सकता है, इसमें हर्ज नहीं। अच्छा, ये मुझे बताइएगा कि इनकी उम्र कितनी है बॉस? कितने कितने साल का है ये? 2.5 साल। अच्छा, 2.5 साल का है ये कितने का है, कितने का है ये सर? इसके 5.5 लाख 5.5 लाख का गोश्त तो बहुत कम है इसके अंदर यार। देनी है ना भाई। अच्छा, गिनी है, तो ये गिनी का गिनी क्यों कहते हैं इसको? ये नस्ल जो है। गोल्ड की गिनी होती है वो तो नहीं है? ये जानवरों में गोल्ड है, हाँ, जानवर में गोल्ड है। जो ना ये शोपीस है भाई। हाँ, माशाल्लाह, तो ये लोग लेते हैं, पसंद करते हैं लोग, लेते हैं। शौकीन ले। अच्छा, माशाल्लाह। चलें, आपके भाई ये इस तरह के मेरे ख्याल से 2 जानवर है ना, 2-3 जानवर। ये बछली है, ये भी बिचौली है, ये भी गेनियों में आई है जी। अच्छा अच्छा अच्छा, सही। आप बता रहे ये 2.5 साल का है मुफ्ती साहब, ये 2.5 साल का है तो कुर्बानी हो जाएगी? लाजमी सी बात है, उम्र ज़्यादा है, उम्र ज्यादा है, सही। 2 साल से भी ऊपर है। बिल्कुल। और ये माशाल्लाह देखें, ये उधर वो छोटे छोटे बच्चे, हाँ, ये कुछ ऐसी फैमिलीज वाले भी लेके जाते होंगे कि जो बच्चे ही चला लें इसको। चले मुफ्ती साहब, हमारे हाजरीन में से सवाल करते हैं। चले मुफ्ती साहब से अगर कोई सवाल करें। कुर्बानी के जानवर के ऊपर सवारी कर सकते हैं? हाँ जमील साहब, ये छोटा देख के इन्होंने कि समझ लिया कि इसके ऊपर भी बैठ जाएं। यानी इनके बच्चों के साइज से तो ऐसा लग रहा है जैसे इसका साइज भी ऐसा लगे बच्चे इसको खेल रहे हैं, कोई इस पे बैठ भी जाता होगा इस तरह के जानवरों पे।
यानी जो जानवर बहुत ज़्यादा शरीफ है, मार भी नहीं रहा और बच्चों के हाथों में एक खिलौना बन गया तो बच्चे इस पे बैठते भी होंगे। तो याद रखें कि जानवर पर सवारी करना, उसके ऊपर बैठना ये मकरूह है, इसकी इजाज़त नहीं है। ये कुर्बानी के लिए जो जानवर ख़रीद लिए जाते हैं तो उन जानवरों का अदब एहतराम करना चाहिए, और इसके अदब और एहतराम में से ये भी चीज़ शामिल है कि उसके ऊपर सवारी ना की जाए, उसके ऊपर बैठा ना जाए। अच्छा मुफ्ती साहब, ये एक जानवर आपको दिखाना है जी। मुफ्ती साहब ये बताएं कि इतने खतरनाक इसके सींग है, यानी करीब आने में भी डर लग रहा है, तो ये क्या मकसद इसकी कर सकते हैं इसकी कुर्बानी? ऐब तो नहीं है ये? नहीं, देखें जानवर के अंदर ये जो सींग है ये इसका एक पार्ट है, जिस्म का हिस्सा है, तो इस सींगों का होना ये कोई ऐब नहीं है। ऐब नहीं, यानी चाहे इससे भी बड़े सींग हों तो बसा औकात इसको हमारे जो लैंग्वेज में उर्दू ज़बान में लोग चांद बेल कहते हैं, तो ये भी एक खूबसूरती है। तो लिहाजा जानवर के सींगों का होना ये ऐब नहीं है। सींग ना हो तो भी मसला नहीं है, बगैर सींग वाले जानवर इस पे भी कोई मुज़ायका नहीं। इसमें तो बल्कि सींग इसके इस तरह होने की वजह से इसकी कीमत वो ऊपर चली गई होगी। अच्छा मुफ्ती साहब, इसके सींग को फ्रेम बना के घर में रख सकते हैं? बिल्कुल, कुर्बानी का जानवर जब आप ज़बह करते हैं तो उस जानवर के जो हिस्से खाए जाने वाले उनको खा लिया जाता है। जैसे खाल नहीं खाई जाती, तो अब खाल के बारे में एक हुक्म यह है कि चाहें तो आप इसको सदका कर दें, सही है, चाहें तो आप इसकी चटाई वगैरह बना के उस पर बैठ जाएं, यानी इसको अपने घर में यूँ नॉर्मल बाकायदा इस खाल को इस्तेमाल में ला सकते हैं। तो कुर्बानी के जानवर के सींग हैं, तो इन सींगों को आप फ्रेम करके अपने घर में लगा सकते हैं। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की जगह जो मेंढा ज़बा हुआ था, उस जानवर के जो सींग थे वो सींग काबतुल्लाह शरीफ के ऊपर छत पे लगाए गए थे। बाद में फिर वो किसी हादसे की वजह से वो ज़ाय हो गए थे। यानी मकसद इसकी फ्रेम बना के घर में रख सकते हैं। बिल्कुल, इसमें कोई मुज़ायका नहीं। हमारे हाज़रीन की तरफ बढ़ते हैं। ईद कुर्बान, ईद कुर्बान, ईद आई हर तरफ कुर्बानियों की धूम है। ईद आई हर तरफ कुर्बानियों की धूम है। ना करे वाजिब अदा जो वो बड़ा महरूम है, बड़ा महरूम है। ईद कुर्बान। जी मदनी चैनल के नाजरीन, इस वक्त हम मवेशी मंडी में मौजूद हैं और हमारे साथ हमारे सलीम भाई मौजूद हैं। अल्लाह इनको जज़ाए खैर अता फरमाए। इतना खूबसूरत माशाल्लाह यहाँ इनका फार्म है। और हम अपने हाज़रीन की तरफ बढ़ते हैं। जी हमारे मुफ्ती साहब से सवाल करें। कुर्बानी के जानवर को ड्राई फ्रूट, दूध, मक्खन ऐसी चीज़ें खिला सकते हैं? क्या बात है। देखें, बाज़ तो जानवरों को जैसे इस तरह के माशाल्लाह जानवर होते हैं तो इनकी तो रूटीन में दूध वगैरह और ये चीज़ें होती हैं, और कई ये ऑनर्स बताते हैं कि हम ड्राई फ्रूट भी खिलाते हैं इनको, ये भी खिलाते हैं। हो सकता है कभी या कुछ मखसूस मिकदार में कभी खिला दिया, लेकिन बहरहाल जो भी चीज़ें जानवर के लिए उसकी ग़िज़ा के एतबार से मुफीद हैं वो खिलाई जा सकती हैं। और दूसरा ये है कि इसमें ज़्यादा उस तरह के मुबालगे ना किए जाए। लोग यहाँ से लेके जाते हैं, कराची शहर में जब पहुँचते हैं तो फिर वो हर एक को बताते हैं हम इसको सुबह तो ये बादाम खाता है, तो दोपहर में ये खाता है, तो शाम में ये, तो ये इस तरह की ये चीज़ें नहीं है। ये आप ज़्यादा शौक है तो ये इंसानों में तकसीम कर दें, वो खा लेंगे बड़ी नहीं, वैसे ये हकीकत क्या है? ये इतना खूबसूरत जानवर है, ये हेल्थ के लिए इनको क्या क्या चीज़ें दी जाती हैं? ये इनको दूध सीजन वाइज, घी, मक्खन, ये चीजें। अच्छा दूध भी ये पीती है? दूध डेली। अच्छा, दूध से मुफ्ती साहब ये बता रहे हैं दूध भी पीती है? जी हाँ, दूध तो रूटीन में, अच्छा, दूध भी, मक्खन वगैरह ये रूटीन में होता है। दूध, अच्छा। मक्खन, बिल्कुल सही। चलें जी, हमारे साथ हमारे मदनी मुन्ने मौजूद हैं और मुफ्ती साहब से सवाल करेंगे। कुर्बानी क्यों करते हैं? कुर्बानी क्यों करते हैं? मुफ्ती साहब इतना खूबसूरत सवाल किया है कि एक इतना खूबसूरत जानवर हम परचेस करें, घर पे लेके जाएं, इसकी खिदमत करें और बच्चे इससे खेलें, फिर इसको हम कुर्बान कर दें, तो ये बता रहे हैं कि कुर्बान हम क्यों करें इसको? जो सवाल हमारे इस बच्चे ने किया है माशाल्लाह, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा किराम अलैहिम रिदवान ने सवाल किया था कि मा हादिल अदाही, ये कुर्बानियाँ क्या हैं? तो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया सुन्नतु अबीकुम इब्राहीम, ये तुम्हारे बाप इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत है। अच्छा, ये कुर्बानी के जो जानवर हैं इसके फ़वाइद भी हैं। एक तो दुनियावी फ़वाइद होते हैं कि इसका गोश्त हमें खाने को मिलता है और इसकी मुख्तलिफ़ डिशेस बनती हैं, और दूसरा आखिरत के अतबार से भी बड़ा सवाब है। अब जैसे माशाल्लाह आप मेरे बैकग्राउंड में एक जानवर नज़र आ रहा है, सामने भी फ्रंट में बहुत प्यारा खूबसूरत जानवर है, पूरा बालों से ढका हुआ है। बिल्कुल। अब इसके जिस्म पे कितने बाल होंगे? मिसाल के तौर पे आपने हाथ रखा तो इस हाथ रखने में
اس کے آپ کے ہاتھ کے نیچے کتنے بال آ رہے ہیں بالکل ہے۔ کچھ بھی نہیں پتا، تو اس کی ہم کاؤنٹنگ کر نہیں سکتے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ قربانی کے جانور کے ایک ایک بال کے بدلے میں ایک نیکی ہے۔ اللہ، یہ تو انکاؤنٹیبل ہے۔ اب پھر صحابہ کرام علیہ رضوان نے عرض کیا کہ جو بھیڑ ہوتا ہے، دمبا ہوتا ہے، اس کے بارے میں تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس کے بھی بالوں کے بارے میں فرمایا کہ اس کے ایک ایک بال کے بدلے میں نیکی ہوتی۔ تو یوں اللہ تعالی کی رضا کے لیے، سنت ابراہیمی کی ادائیگی کے لیے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مدینہ منورہ میں یہ قربانی کا حکم نازل ہوا، وصال ظاہری تک ہر سال قربانی کرتے رہے۔ تو جو بھی صاحب نصاب ہیں، مالک نصاب ہیں، شرائط پائے جانے کی صورت میں ان پر قربانی واجب ہے۔ تو یہ قربانی کا واجب اللہ تعالی کے رضا کے لیے قربانی کی واجب کی ادائیگی کریں، انشاءاللہ بے شمار اجر و ثواب حاصل۔ مفتی صاحب آپ نے جو فرمایا نا، مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ اگر یہ 20 لاکھ کا جانور ہے اور اگر کوئی 50,000 کا جانور کرتا ہے، اس کے جسم کے بال اور اس کے جسم کے بال دونوں انکاؤنٹیبل ہے، یعنی جو قربانی کرنے والا ہے دونوں کو ثواب برابر ملے گا، یعنی 50,000 والا بھی 20 لاکھ والا بھی۔ قربانی کا واجب تو ادا ہو رہا ہے، اگر 50,000 سے کسی کا واجب، یعنی نارمل اس وقت تو ایک بکرا ہوگا اتنی قیمت کا جس کے ذریعے وہ اپنا واجب کی ادائیگی کر سکتا ہے۔ اب بڑا جانور ہے تو اس میں 7 افراد زیادہ سے زیادہ شریک ہو سکتے ہیں، تو 7 افراد کی طرف سے یہ پورا جانور قربان ہوگا۔ اب ایسا نہیں ہے کہ اس جانور کی جو قربانی ہے اس کے ثواب کو 7 حصوں میں ڈیوائڈ کر دیا جائے گا۔ یہ پورا جانور ایک ہی جان رکھتا ہے اور یہ ایک ہی جان سب کی طرف سے اللہ تعالیٰ کی راہ میں جا رہی ہے، تو ہر ایک کو بڑا ثواب ملے گا۔ اب جتنا عمدہ، جتنا فربا جانور ہوگا، جتنا گوشت والا جانور ہوگا، جتنا قیمتی ہوگا، اتنا اجر و ثواب زیادہ ہوگا۔ بالکل، ماشاءاللہ۔ چلیں جی، ہمارے ساتھ ہمارے مدنی منع موجود ہیں اور ہمارے مدنی منع ہمارے مفتی صاحب سے سوال کریں گے۔ جی بیٹا، کیا سوال کریں گے؟ کیا بچوں کی طرف سے قربانی ہو سکتی ہے؟ جی ماشاءاللہ، مفتی صاحب ہمارے بچوں نے اتنے خوبصورت سوال کیے کہ مثلا بچے کی طرف سے بھی قربانی ہو سکتی ہے؟ دیکھیں، جو والد صاحب نصاب غنی مالدار ہیں تو وہ اپنا واجب تو ادا کریں گے ہی، صحیح ہے۔ لیکن وہ اگر اپنی فیملی کے دیگر افراد جن پہ اگرچہ قربانی واجب نہیں ہے، جیسے بالغ بھی نہیں، بچے، تو اپنے نابالغ بچوں کی طرف سے بھی قربانی کر سکتے ہیں۔ اور اگر اللہ تعالی نے اور دیا ہے تو اپنا واجب کے لیے آپ نے جانور الگ رکھا، بچوں کے لیے ایک بکرا، دمبا، بھیڑ یہ بھی لے کر آ جائیں، تاکہ بچوں کے حساب سے ان کو ایک محبت بھی ہوتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی راہ میں ایک شخص اپنا واجب تو ادا کر ہی رہا ہوتا ہے قربانی کا، اور اللہ تعالیٰ نے دیا ہے تو نفلی قربانی جو بچوں کی طرف سے ہوگی وہ نفلی ہوگی، تو وہ بھی کر سکتا ہے۔ چلیں جی، اچھا مفتی صاحب مجھے بچوں کی طرف سے باپ پر قربانی واجب نہیں ہے۔ اچھا، ایک مسئلہ ہے جیسے صدقہ فطر ہے، بعض لوگوں کو تھوڑا سا اس سے ایک سوال اٹھتا ہے، جس طرح اپنے بچوں کی طرف سے فطرہ ایک غنی مالدار شخص کے اوپر نکالنا لازم ہوتا ہے، تو کیا قربانی بھی واجب ہوگی؟ تو قربانی کسی بھی شخص کے اوپر اپنے نابالغ بچوں کی طرف سے کرنا ضروری نہیں ہے، واجب نہیں۔ جی مدنی چینل کے ناظرین، اس وقت ہم منڈی میں موجود ہیں اور ہمارے ساتھ ہمارے حاضرین ہیں، اور حاضرین ہمارے مفتی صاحب سے سوال کریں گے۔ جی، کیا سوال کریں گے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ سوال آپ سے یہ ہے کہ ایک بکرا پورے گھر کی طرف سے قربان ہو سکتا ہے؟ دیکھیں، قربانی جو ہے وہ بکرے میں حصے نہیں ہوتے کہ 7 حصے، 4 حصے، 2 حصے، بکرا ایک کی طرف سے ہی ہوگا۔ یہ بیل میں، اونٹ میں یہ 7 حصے کا آپشن ہے، لیکن بکرے بکری میں، دمبے بھیڑ میں یہ نہیں ہے کہ وہ سب کی طرف سے وہ ہو جائے، بلکہ بکرا اگر 2 بندوں کی طرف سے کیا یا 2 سے زائد کی طرف سے کیا تو کسی کی بھی قربانی نہیں ہوگی۔ بکرا صرف ایک کی طرف سے قربان ہو سکتا ہے۔ اور اس میں ایک یہ بھی عرض کروں، بعض اوقات ایک روایت کا کوئی حوالہ دے کر بھی بیان کیا جاتا ہے کہ ہم اس زمانے میں ایک بکرے میں سب شریک ہوتے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ گھر کے افراد کی طرف سے سب پہ واجب نہیں، ایک پہ واجب ہے تو اس نے ایک ہی بکرا کر دیا، تو گوشت میں یہ سب شریک ہو جاتے تھے، یعنی سب کھا لیتے تھے۔ تو گھر کا اگر کوئی ایک ہی بکرا ہو رہا ہے، واجب بھی کسی ایک بندے پر ہے، وہ بکرا کر رہا ہے، تو ٹھیک ہے، گوشت سارے گھر والے کھائیں گے، یا جس طرح بھی انہوں نے کیا، کچھ رکھ لیا، تقسیم کر دیا، کچھ رشتہ داروں کو دے دیا، جو کہ مستحب عمل ہے، لیکن گھر پہ بھی سارا رکھ کے کھا لیا تو بھی ٹھیک ہے۔ لیکن خلاصہ یہی ہے کہ ایک بکرا ایک کی طرف سے ہوگا، پورے گھر کے افراد کی طرف سے نہیں ہوگا۔ اچھا، ایک سوال یہ ہے کہ نابالغ بچوں کی قربانی کرنا لازمی ہوگی؟
नाबालिग बच्चों पर कुर्बानी लाजिम नहीं है, नाबालिग पर कोई कुर्बानी लाजिम नहीं है, लेकिन अगर कोई मालदार शख्स ये चाहता है कि अपने घर के तमाम अफराद की तरफ से करे, बच्चों की तरफ से भी कर ले, तो बिल्कुल कर सकता है, इसमें कोई हर्ज वाली बात नहीं। जी मदनी चैनल के नाजरीन, सिलसिला आप देख रहे हैं दारुल इफ्ता अहले सुन्नत स्पेशल मवेशी मंडी, और आपके लिए अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ एक खुसूसियत ये है कि हमारे साथ हमारे मुफ्तियान कराम मौजूद हैं और हमारे हाजरीन के हमारे सवालात और हमारे मुफ्तियान कराम के जवाबात, और आपने हमारे साथ रहना है। और नेक्स्ट एपिसोड में इंशाल्लाह हम मुलाकात करेंगे, और अल्लाह करीम से दुआ है कि अल्लाह करीम हमारे हाजरीन नाजरीन सबको खैर वाली, आफियत वाली, ईमान वाली, सेहत वाली, नेकी भरी तवील ज़िंदगी अता फरमाए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हादियो रहनुमा हमारे गुलामा, हो कभी दरपेश जो कोई मसला, पूछ ले हाजिर हो हम इनकी बारगाह।